औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, आज आपकी खिदमत में एक अहम इंफॉर्मेशन लेकर हाजिर हुआ हूँ। आप इस वीडियो को ज़रूर अंत तक देखें और हो सके तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि इस अहम बात से सारे लोग ही वाकिफ हो सकें और सब ही फायदा हासिल कर सकें। तो जी हाँ दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल कंज़ुल-वाज़ाइफ सब्सक्राइब नहीं किया तो इसी वीडियो के नीचे सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, आज की जो अहम इंफॉर्मेशन आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुआ हूँ वो ये है कि आज रात 16 जुलाई 2019 बरोज मंगल 11:51 पर चांद ग्रहण होगा और चांद ग्रहण 5:17 तक जारी रहेगा। 16 जुलाई 2019 11:51 से लेकर 17 जुलाई 2019 रात 5:17 तक जारी रहेगा। तो जी हाँ दोस्तों, ये चांद ग्रहण का जो मैंने आपको वक्त बताया, इस वक्त का खास ख्याल रखें और ये वक्त नहायत ही अहम है ऐसे अफराद के लिए जो जादू, जिन्नात, बंदश, रोजी की बंदश, कारोबार की बंदश, शादी की बंदश या मुख्तलिफ बंदशों का शिकार हैं। उनके लिए ये चांद ग्रहण नहायत ही अहम है। इसी वीडियो में हम आपको ऐसा अमल बताएंगे कि उस अमल को आप करेंगे तो इंशाअल्लाह ये तमाम की तमाम बंदिशें एक रात के अमल से, इसी चांद ग्रहण के दौरान वो अमल कर लेंगे तो इंशाअल्लाह इस एक दिन के अमल से अल्लाह ताला के फजल व करम से सारी की सारी बंदिशें ख़त्म हो जाएंगी, तमाम की तमाम शादी में होने वाली रुकावटें ख़त्म हो जाएंगी। कारोबार, दुकान, मकान अगर नहीं चल रहे तो वो सब के सब अल्लाह ताला के फजल व करम से अगर अल्लाह ताला चाहेगा तो उसमें आपको आसानी होगी, कारोबार भी चल पड़ेगा। और इसके अलावा हामिला ख़वातीन के लिए मैं कुछ एहतियाती तदाबीर वो भी बताऊंगा कि हामिला ख़वातीन इस ग्रहण को किस तरह गुजारें। तो जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले मैं हामिला ख़वातीन के लिए एहतियाती तदाबीर बताऊंगा। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह अगर आप जादू, जिन्नात वगैरह की बंदिश ख़त्म करना चाहते हैं या शादी ब्याह, कारोबार, दुकान, मकान वगैरह की बंदिश ख़त्म करना चाहते हैं तो वो भी मैं बाद में बताऊंगा। सबसे पहले ऐसी ख़वातीन मुतवज्जे हों जो हामिला हैं। मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन, अगर आप हामिला हैं तो 11:51 से लेकर 5:17 तक ये रात को ग्रहण लगेगा। तो इस ग्रहण के दौरान अपना खास ख्याल रखिएगा। अगर आप हमल से हैं, उम्मीद से हैं, तो आप इस वक्त को अल्लाह की याद में गुजारें, नमाज वगैरह में गुजारें और इसके अलावा जो भी आपको जिक्र अज़कार याद हैं अल्लाह ताला का जिक्र करके गुजारें, इस्तिग़फ़ार पढ़ते हुए इस वक्त को गुजारें। और छुरी वगैरह से, चाकू वगैरह से फल और सब्जियां काटने से परहेज़ करें और इसके अलावा खाना पकाने से और आग पे बैठने से ये भी परहेज़ करें। सिर्फ इस वक्त के दौरान ये जो चांद ग्रहण का वक्त होगा 11:51 से लेकर 5:17 तक, इस दौरानिये में हामिला ख़वातीन अपना ख़ास ख्याल रखें और अगर वो सो रही होंगी तो ऐसी जगह आराम फरमाएं जहां पे चांद की शुआएं उन तक ना पहुंचें। किसी कमरे में लेट जाएं, वहां पे सो जाएं और बाहर सोने से परहेज करें क्योंकि चांद की शुआएं असर अंदाज होती हैं हमल पर। और इंशाअल्लाह अगर आप ऐसा कर लेंगी तो अल्लाह ताला ने चाहा तो हमिल खैर व आफियत से होगा। तो दोस्तों जी हाँ, अब उस तरफ चलते हैं कि अगर आप जादू, जिन्नात, बंदिश वगैरह का शिकार हैं, कारोबार, दुकान, मकान की परेशानी है आपको या किसी किस्म की आपको परेशानी है, तो मैं आपको ये अमल बताने लगा हूँ। इस अमल को कर लें, इंशाअल्लाह इसी एक ही रात के अमल से अल्लाह ताला के फजल व करम से ऐसी तासीर पैदा होगी कि उस अमल से ये तमाम की तमाम बंदिशें टूट जाएंगी। तो जी हाँ दोस्तों, आपने करना ये है कि आपने ग्रहण शुरू होने से पहले दुकान से मिट्टी का एक छोटा सा मटका लेना है। दुकान से आपने मिट्टी का छोटा सा मटका लें और उस मिट्टी के छोटे से मटके को ग्रहण से पहले घर में रख लें जहां पे आपने इस अमल को करना है। जहां पे आपको कोई परेशान ना करे वहां पे बैठकर आप इस अमल को करें। तो अमल को करने से पहले दोस्तों गुसल अच्छी तरह कर लें। अच्छी तरह गुसल करके जब ग्रहण शुरू हो जाए उस ग्रहण के शुरू होते ही आप इस अमल को करना शुरू कर दें या ग्रहण के दौरान कर लें।
گرہن ختم ہونے سے پہلے پہلے اس عمل کو کر لیں، انشاءاللہ بہت ہی فائدہ ہوگا۔ مٹی کے مٹکے کو بھی لیں اور اس کے علاوہ عرق گلاب کی 2 بوتلیں لے لیں، 2 عرق گلاب کی بوتلیں لے لیں اور 1 مٹی کا مٹکا لے لیں، اسے رکھ دیں۔ پھر گرہن سے پہلے پہلے اچھی طرح غسل کر لیں، اچھی طرح غسل کر کے اچھے کپڑے پہن کر باوضو ہو کر اس عمل کو پڑھیں۔ آپ نے وہ مٹکا جو لیا تھا اس میں آپ عرق گلاب کی جو بوتلیں لی ہیں وہ بوتلوں کو کھول کر عرق گلاب آپ اس مٹکے میں ڈال دیں۔ دوستو اس مٹکے میں عرق گلاب وہ ڈال کر آپ نے اس عمل کو اس طرح پڑھنا ہے۔ اول آخر 11 بار درود شریف پڑھیں، درود ابراہیمی اول آخر 11 بار پڑھیں، اور درمیان میں آپ نے سورہ فلق اور سورہ ناس اس کو آپ نے 7 بار پڑھنا ہے۔ قل اعوذ برب الفلق یہ پوری سورہ مبارکہ، اور قل اعوذ برب الناس اس کو بھی 7 بار، اور سورہ فلق کو بھی 7 بار پڑھیں۔ اور پھر آیت الکرسی اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم اس کو آپ 11 بار پڑھیں۔ آپ نے سب سے پہلے درود شریف پڑھنا ہے 11 بار، اور پھر آپ نے آیت الکرسی اس کو 11 بار پڑھنا ہے، پھر آپ نے سورہ فلق سورہ ناس اس کو 11 بار پڑھنا ہے، اور دوستو اس کے بعد آپ نے سورہ نجم جو 27ویں پارے میں ہے اس کو آپ نے 3 بار تلاوت کرنا ہے۔ سورہ نجم کو آپ نے 3 بار تلاوت کرنا ہے۔ دوستو اس عمل کو غور سے سن لیجئے کہ آیت الکرسی 11 بار، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس ان مبارک صورتوں کو 7 بار پڑھنا ہے، اور سورہ نجم اس کو آپ نے 3 بار پڑھنا ہے، اور آخر پر پھر درود شریف پڑھیں۔ انشاءاللہ جب آپ یہ پڑھ لیں گے تو پھر اس پڑھے ہوئے کو اس مٹکے میں جہاں پہ آپ نے عرق گلاب کی بوتلیں ڈالی ہوئی ہیں اس پر آپ دم کر دیں۔ مٹکے میں آپ نے عرق گلاب ڈالا ہے اس پر یہ عمل پڑھ کر دم کر لیں۔ پھر جتنا ہو سکے آپ اس پانی کو پی لیں، جتنا پی سکیں، زیادہ سے زیادہ اگر پی سکتے ہیں تو زیادہ سے زیادہ پانی کو پی لیں۔ اگر دوسرے گھر کے افراد بھی کرنا چاہیں تو وہ بھی اپنا عمل کر سکتے ہیں۔ اگر آپ اسی پانی کو ہی اپنے گھر کے افراد کو استعمال کروا دیں گے تو وہ بھی اچھا ہی ہوگا۔ زیادہ سے زیادہ جتنا ہو سکے آپ اس پانی کو پی لیں، اور اپنے گھر کے کونوں پر اس پانی کو چھڑک دیں۔ اپنے گھر کے چاروں کونوں میں اسی پانی کو، دم شدہ پانی کو پی بھی لیں اور اپنے گھر کے کونوں پر چھڑک دیں، اور سب گھر والوں کو بھی پلا دیں۔ اگر آپ سب گھر والے علیحدہ علیحدہ اس عمل کو کر کے علیحدہ علیحدہ فائدہ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو وہ یہ کام علیحدہ علیحدہ بھی کر سکتے ہیں کہ علیحدہ مٹی کا برتن لیں اور اس میں عرق گلاب کی 2 بوتلیں وہ ڈالیں، اور پھر اس عمل کو بتائے ہوئے طریقے کے مطابق کریں، اور علیحدہ علیحدہ اس سے مستفید ہو سکتے ہیں، لیکن اگر گھر کا ایک فرد بھی کر لے تو وہ بھی کافی ہوگا۔ انشاءاللہ اس عمل کو کرنے سے ایک تو تمام کی تمام بندشیں ٹوٹ جائیں گی، نظر بد ختم ہو جائے گی، اور اس کے علاوہ دکان، مکان، کاروبار جہاں جہاں پہ آپ کو رکاوٹیں محسوس ہو رہی ہیں، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اس عمل کو کرنے سے تمام کی تمام رکاوٹیں ختم ہو جائیں گی، اور آپ کو خود ہی پتہ چلے گا کہ اس عمل میں اللہ تعالیٰ نے کتنی برکت رکھی ہے۔ دوستو یہ سارا کا سارا قرآنی عمل ہے، اس میں کوئی میں نے آپ کو دوسری بات نہیں بتائی۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیجئے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس سے مستفید ہو سکیں، اور آپ کے شیئر کرنے کی وجہ سے ہو سکتا ہے کہ کئی لوگ اس عمل کو کر کے فائدہ حاصل کر سکیں، اور آپ کو بھی اس کا ثواب مل جائے، مجھے بھی اس کا ثواب مل جائے۔ دوستو ہمیں دیجیے اجازت، ہم نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔